yunus38@hotmail.com. लिबाचा, जो मज़ाहिब आसमानी किताबों के जरिए कायम हुए वो दुरुस्त हैं, बशर्त ये कि इनमें रद्द-बदल न की गई हो. मज़ाहिब कश्ती और उलमा मल्लाह की तरह होते हैं, अगर किसी एक में भी नक्स हो तो मंजिल पर पहुंचना मुश्किल है. अलबत्ता औलिया टूटी फूटी कश्तियों को भी किनारे लगा देते हैं. यही वजह है कि टूटे फूटे लोग औलिया के गिर्द जमा हो जाते हैं. मजहब से बालातर अल्लाह की मोहब्बत है जो तमाम मज़ाहिब का अर्क है, जबकि अल्लाह का नूर मशअल राह है. 3 हिस्से इल्म ज़ाहिर के और 1 हिस्सा इल्म बातिन का है, जो खज़र विष्णु महाराज के जरिए आम हुआ. अल्लाह की मोहब्बत ही अल्लाह के कुर्ब का जरिया है. जिस दिल में खुदा नहीं कुत्ते उससे बेहतर हैं, क्योंकि वो अपने मालिक से मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत ही की वजह से मालिक का कुर्ब हासिल कर लेते हैं. वरना कहाँ एक नजिस कुत्ता और कहाँ हजरत इंसान. अगर तुझे जन्नत और हुर कसूर की आरजू है तो खूब इबादत कर ताकि ऊंची से ऊंची जन्नत मिल सके. अगर तुझे अल्लाह की तलाश है तो रूहानियत भी सीख ताकि तू सिरात मुस्तकीम का गामज़न होकर अल्लाह के विसाल तक पहुंच सके. रियाज अहमद गौहर शाही. इंसान अजल से अबद तक. जब अल्लाह ने रूहों को बनाना चाहा तो कहा कुन, तो बेशुमार रूहें बन गईं. अल्लाह के सामने और करीब अरवा नबियों की, फिर दूसरी सफ में वलियों की, फिर तीसरी सफ में मोमिनीन की, फिर इनके पीछे आम इंसानों की, फिर हद निगाह से दूर सफ में औरतों की रूहें बन गईं, फिर उनके पीछे रूह हैवानी, फिर रूह नबाती और फिर ऐसी रूह जमादी जिनमें हिलने जुलने की ताकत बिनती नमूदार हो गई. अल्लाह के दाएं तरफ फरिश्तों की, फिर उसके बाद हूरों की रूहें थीं जो रब के चेहरे को न देख सकी. यही वजह है कि फरिश्ते रब का दीदार नहीं कर सकते. फिर पीछे नूरी मौकलात की रूहें जो दुनिया में आकर नबियों वलियों की इमदादी हुई, फिर बाएं जानिब जिन्नात की रूहें, फिर पीछे सफली मौकलात, फिर खबीसों की रूहें जो दुनिया में आकर इब्लीस की इमदादी हुई. दाएं बाएं और हद निगाह से दूर वाली अरवा रब का जलवा न देख सकी. यही वजह है कि जिन, फरिश्ते और औरतें रब से हम कलाम हो सकते हैं लेकिन दीदार नहीं कर सकते. कुर्रे अर्ज में एक आग का गोला था, हुक्म हुआ ठंडा हो जा, फिर उसके टुकड़े फिजा में बिखर गए. चांद, मर्रीख, मुश्तरी, ये दुनिया, सब सितारे उसी के टुकड़े हैं, जबकि सूरज वही बाकी मानवा गोला है. ये जमीन राख ही राख बनी. जमाती रूहों को नीचे भेजा गया जिनके जरिए राख जमकर पत्थर हो गई. फिर नबाती रूहों को भेजा गया जिसकी वजह से पत्थरों में दरख्त भी उगाए. फिर हैवानी रूहों के जरिए हैवान नमूदार हुए. अल्लाह ने सब रूहों से यह भी पूछा था कि मैं तुम्हारा रब हूं. सबने इकरार किया और सजदा किया था, यानी पत्थरों और दरख्तों की रूहों ने भी सजदा किया था. वन नजम व शजर यस्जुदान, सूरह रहमान अल कुरान. फिर अल्लाह ने रूहों के इम्तिहान के लिए मसनूई दुनिया, मसनूई लज्जात बनाए और कहा अगर कोई इनका तालिब है तो हासिल कर ले. बेशुमार रूहें अल्लाह से मुंह मोड़कर दुनिया की तरफ लपकीं और दोज़ख उनके मुकद्दर में लिख दी गई. फिर अल्लाह ने बहिश्त का नजारा दिखाया जो पहली हालत से बेहतर और अताअत बंदगी वाला था. बहुत सी रूहें उधर लपकीं, उनके मुकद्दर में बहिश्त लिख दी गई. बहुत सी रूहें कोई फैसला न कर पाई. इन्हें फिर रहमान और शैतान के दरमियान कर दिया. वही रूहें दुनिया में आकर बीच में फंस गईं, फिर जिसके हाथ लग गईं उसी की हो गईं. बहुत सी रूहें अल्लाह के जलवे को तकती रहीं, न दुनिया की और न ही जन्नत की तलब. अल्लाह को उनसे मोहब्बत और उन्हें अल्लाह से मोहब्बत हो गई. उन्हीं रूहों ने दुनिया में आकर अल्लाह की खातिर दुनिया को छोड़ा, जंगलों में बसेरा किया. रूहों की जरूरत और दिललगी के लिए 18,000 किस्म की मखलूक, 6,000 पानी में, 6,000 खुश्की में और 6,000 हवाई और आसमानी पैदा की गई. फिर अल्लाह ने 7 किस्म की जन्नत और 7 किस्म की दोज़खें बनाई. जन्नतों के नाम खुल्द, दारुस्सलाम, दारुल करार, अदन, मावा, नईम, फिरदौस. दोज़खों के नाम सकर, सईर, नता, हुतमा, हजीम, जहन्नम, हाविया. मुंदरजा बाला सारे नाम सुरैनी जबान, वो जबान जिसमें अल्लाह फरिश्तों से मुखातिब होता है के हैं. सब मज़ाहिब का अकीदा है कि जिसे अल्लाह चाहे दोज़ख में और जिसे चाहे बहिश्त में भेज दे. अगर वहीं से जिस रूह को दोज़ख में भेजा जाता तो वह एतराज करती कि मैंने कौन सा जुर्म किया था. अल्लाह कहता तूने मेरी तरफ से मुंह मोड़कर दुनिया तलब करी थी. रूह कहती वो तो सिर्फ नादानी में इकरार था, अमल तो नहीं किया था. फिर उस हुज्जत को पूरा करने के लिए रूहों को
نیچے اس دنیا میں بھیج دیا گیا. آدم علیہ السلام جنہیں شنکر جی بھی کہتے ہیں، جنت کی مٹی سے ان کا جسم بنایا گیا. پھر روح انسانی کے علاوہ کچھ اور مخلوقیں بھی اس میں ڈال دی گئیں. جب آدم علیہ السلام کا جسم بنایا جا رہا تھا تو شیطان نے حسد سے تھوکا تھا جو ناف کی جگہ گرا، اور اس تھوک کے جراثیم بھی اس جسم میں داخل ہو گئے. شیطان قوم جنات سے ہے. ایک حدیث میں ہے کہ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ایک شیطان جن بھی پیدا ہوتا ہے. جسم صرف مٹی کا مکان تھا جس کے اندر 16 مخلوقوں کو بند کر دیا تھا، جبکہ خناس اور 4 پرندے اور بھی ہیں. آدم کی بائیں پسلی سے عورت کی شکل میں مواد نکلا، اس میں روح ڈال دی گئی جو مائی حوا بن گئی. بعد میں بہشت سے نکال کر آدم علیہ السلام کو سری لنکا اور مائی حوا کو جدہ میں اتارا گیا، جن کے ذریعے ایشیائیوں کی پیدائش کا سلسلہ شروع ہوا، اور آسمان سے باقی روحیں بھی بتدریج آنا شروع ہو گئیں. روحوں کی تعلیم و تربیت اور مدارج کے لیے مذاہب کی صورت میں مدرسے قائم ہوئے. روز ازل کی تقدیر کے مطابق کوئی کسی مذہب میں اور کوئی بے مذہب ہی رہی. اللہ کی محب روحیں بھی اس دنیا میں آئیں، کوئی مسلم کے گھر، کوئی ہندوؤں، کوئی سکھوں اور کوئی عیسائیوں کے گھروں میں پیدا ہوئیں، اور اپنے مذہب کے ذریعے اللہ کو پانے کی کوشش کرنے لگیں. یہی وجہ ہے کہ ہر مذہب کے خواص نے رحمانیت اختیار کی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام میں رحمانیت نہیں، یہ عقیدہ غلط ہے. حضور پاک بھی غار ہرا میں جایا کرتے تھے. شیخ عبد القادر جیلانی، خواجہ معین الدین اجمیری، داتا علی حجویری، بابا فرید، بری امام، شہباز قلندر وغیرہ نے بھی رحمانیت کے بعد ہی اتنے بلند مقام حاصل کیے، اور ان کے ہی ذریعے دین کی اشاعت ہوئی. دنیا میں انسان کی بنیاد، پیٹ میں نطفہ انسانی کے بعد خون کو اکٹھا کرنے کے لیے روح جمادی آتی ہے. پھر روح نباتی کے ذریعے بچہ پیٹ میں بڑھتا ہے. 4 ماہ کے بعد روح حیوانی جسم میں داخل کی جاتی ہے، جس کے ذریعے بچہ پیٹ میں حرکت کرتا ہے. ان کو ارضی ارواح کہتے ہیں. پھر پیدائش کے بعد روح انسانی دوسری مخلوقات کے ساتھ آتی ہے، ان کو سماوی ارواح کہتے ہیں. اگر بچہ پیدائش سے تھوڑی دیر پہلے بھی پیٹ میں مر جائے تو اس کا جنازہ نہیں ہوتا کہ وہ حیوان تھا. پیدائش سے تھوڑی دیر بعد مر جائے تو اس کا جنازہ لازم ہے، جب روح انسانی کی آمد کی وجہ سے انسان بن گیا تھا. اور نفس نے بھی مقام ناف پر اپنے ساتھیوں کے ساتھ ڈیرا لگا لیا تھا. اگر اس میں جمادی روح طاقتور ہے تو وہ پہاڑوں میں رہنا پسند کرتا ہے. روح نباتی کی وجہ سے انسان پھولوں اور درختوں سے لگاؤ رکھتا ہے. روح حیوانی کے غلبے سے جانوروں سے پیار اور جانوروں جیسے کام کرتا ہے، جبکہ نفس کی شکل کتے کی طرح ہوتی ہے. اس کے غلبے سے کتوں جیسے کام اور کتوں سے پیار کرتا ہے، اور بیداری قلب سے انسان فرشتوں کی طرح بن جاتا ہے. انسان کے مرنے کے بعد سماوی ارواح آسمانوں کو لوٹ جاتی ہیں جو ایک ہی جسم کے لیے مخصوص ہیں. ارضی روحیں بمائے نفوس کے اسی دنیا میں رہ جاتی ہیں. ارضی روحیں ایک دوسرے سے پھر تیسرے جسم میں منتقل ہوتی رہتی ہیں، کیونکہ ان کا روز محشر سے کوئی تعلق نہیں. لیکن پاکیزہ نفس قبروں میں رہ کر لوگوں کو فیض پہنچاتے اور خود بھی بندگی کرتے ہیں. جیسا کہ شب معراج میں حضور پاک موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرے، دیکھا موسیٰ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. جب آسمانوں پر پہنچے تو دیکھا موسیٰ وہاں بھی موجود ہیں. بدکار لوگوں کے طاقتور نفس اپنے بچاؤ کے لیے شیاطین کے ٹولے سے مل جاتی ہیں، لوگوں کے جسم میں داخل ہو کر لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں. ان کو بدروہیں کہتے ہیں. انجیل میں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام بدروہیں نکالا کرتے تھے. ارضی ارواح اور نفوس اسی دنیا میں، روح انسانی عالم علین یا سجین میں، اور لطائف اگر طاقتور رہیں تو وہ بھی علین میں، ورنہ قبر میں ہی ضائع ہو جاتے ہیں. نفس کی وجہ سے انسان ناپاک ہوا. بقول بلے شاہ، اس نفس پلیت نے پلیت کیتا، اسا منڈو پلیت نسی. نفس کو پاک کرنے کے لیے کتابیں اتری، نبی ولی آئے، کہیں اس کو دوزخ سے ڈرایا گیا، کہیں بہشت کی لالچ کی گئی، ریاضت، عبادت اور روزوں کے ذریعے اسے سدھارنے کی کوشش کی گئی، اور جنت کے حقدار بھی ہو گئے. اور بہت سے لوگوں نے باطنی علم کے ذریعے اسے پاک بھی کر لیا اور اللہ کے دوست بن گئے.